अस्सलाम वालेकुम मुज़न्नार गिरामी। आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में ताबूत सकीना जिसे नेतन्याहू तलाश करने के लिए दुनिया का बेड़ा गर्क कर चुका है। ये पंडित बाल योगी इसको ताबूत यकीना सकीना के बारे में कैसे मालूम है, जो कि कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 248 में पूरी आयत है। इसके बारे में ये क्या बात कर रहा है ताबूत सकीना के बारे में। इसके बाद एक साहिब हैं जिनकी काफ़ी तहकीक है। मैंने तहकीक की है, इसमें ताबूत सकीना की एक बात में नहीं छुड़ी, वो वीडियो के एंड पे आपको मिलेगी। ताबूत सकीना कब शुरू हुआ, इसमें क्या क्या चीज़ें थी, किस तरह जंगों में मौजज़ात हुए, कौन ले गया यरूशलेम से यहूदियों से छीन के, फिर वापस कौन लाया, और यह गायब कैसे हुआ और कब आएगा, सारी बातें इस वीडियो में होंगी। और इसके अलावा कहीं भी आपको कोई इसके अलावा नई बात नहीं मिलेगी। आइए देखते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे जरूर शेयर करें, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। आइए देखते हैं कि अभी रमजान में जब मस्जिद अक्सा में मुसलमान नमाज पढ़ने ऐसे जाया करता था, ऐसे, तब उसको लातों से मारा जाया करता था। जब वो दुआ में अल्लाह को याद करता था तब उसको धक्का दिया जाता था। आप सोचिए ये कौन लोग हैं कि इजराइलियों से मैं इतना कह दूं कि तुम जितना भी जुल्म उठा लो, जितना भी कर लो, जितना ही मार लो, जितना ही पीट लो, जितने अत्याचार कर लो, ताबूत सकीना तुम्हारे हाथ में नहीं आएगी। ताबूत सकीना इजराइलियों की ताकत थी, यहूदियों की ताकत थी। जब ये जंग में जाया करते थे उसी बक्से को लेके जाया करते थे। इन्होंने कई जंग फतेह की है। वो एक जादुई बक्सा था जिससे सेना निकलती थी। तौरेत की ओरिजिनल कॉपी है उसके अंदर, जिसका नाम है ताबूत सकीना। जो भी आपकी वीडियो सुन रहा होगा, इस देश में जो इजरायली यहाँ रह रहा होगा, वो मेरी बात सुनकर उसके रोमे खड़े हो जाएंगे। जो मैंने आपको बताया कि नमाज पढ़ते वक्त लोगों को मारा गया, दुआ करते हुए लोगों को मारा गया, ऐसे किताब खोल के तराबी पढ़ रहे हैं। एक पावन किताब है, इसको लातों से मार रहे हैं वो लोग। 1,24,000 नबी जो की सजदा किए हैं, नमाज पढ़े हैं। मस्जिद अक्सा में उन्होंने नमाज पढ़ाई थी 1,24,000 नबियों को। 40 करोड़ लोगों की जिन्होंने अल्लाह और कुरान की बात करके मोदी जी मस्जिद में जाके बोलते थे, क्या उनसे बड़े हो गए इजरायली? और सारी इस्लामिक कंट्रियां एक होकर इजराइल को मिटा दें, खत्म कर दें। समझ गए? नमस्कार, मैं हूं देव। इसमें आप देख रहे हैं लोकतंत्र टीवी। इजराइल और फिलिस्तीन के हमले के बाद अब देश ने करवट ले लिया। अब सोचिए कि जिस देश का प्रधानमंत्री जाहिर तौर पर इजराइल के समर्थन में हो, अमेरिका के समर्थन में हो, और देश के तमाम लोग यानी कि बड़े बड़े सेलिब्रिटी जैसे शाहरुख खान और यूनिवर्सिटी के बच्चे वो फिलिस्तीन के साथ हो, तो समझिए उस देश का क्या ही मंजर होगा। दरअसल फिलिस्तीन के समर्थन में देश के तमाम लोग खड़े हैं और भारत के राजा, किंग ऑफ इंडिया यानी कि प्रधानमंत्री, वो इजराइल के समर्थन में है। कहा जा रहा है कि इजराइल से व्यापारिक संबंध है, तरह तरह की बातें चल रही है। लेकिन इस विषय पर खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ बाल योगी महंत जी जुड़ चुके हैं। महंत जी, कैसे देख रहे हैं? पंडित जी, आप तो बड़े बारीकी से इस्लाम को मानने वाले हैं, इस्लाम को जानने वाले हैं, कुरान को पढ़ते हैं, कैसे देख रहे हैं ये इतना बड़ा मसला जो है? देखिए, आपको पता है ये मसला क्या है? जैसे मान लो ये मेरे मंदिर है, मैं यहां पूजा कर रहा हूं, तो अपने इस माइक से मेरे सर पे मारना शुरू कर दो, मुझे धक्का देना शुरू कर दो। सेम वही पैटर्न वहां पे। मैंने ये एक नहीं 1000 वीडियो आई है कि अभी रमजान में जब मस्जिद अक्सा में मुसलमान नमाज पढ़ने ऐसे जाया करता था, ऐसे, तब उसको लातों से मारा जाया करता था। जब वो दुआ में अल्लाह को याद करता था तब उसको धक्का दिया जाता था। आप सोचिए ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जिनको उन्होंने अपनी जमीन दी रहने को। यहूदी इजराइली यहूदी कौन? और ये याकूब के ही नाम से इनका वंशज है। यहूदी। हाँ, और ये जिसको ढूंढना चाह रहे हैं, जो ये चाह रहे हैं फिलिस्तीन में, जो मांग रहे हैं, जो इनकी खोज है, वो इनको नहीं मिलेगा, जिसका नाम है ताबूत सकीना। जो भी आपकी वीडियो सुन रहा होगा, इस देश में जो इजरायली यहां रह रहा होगा, वो मेरी बात सुनकर उसके रोमे खड़े हो जाएंगे कि इस पंडित को ताबूत सकीना के बारे में कैसे पता, क्योंकि मुसलमानों को भी इसके बारे में नहीं पता है। क्या है ताबूत सकीना? क्या है महाराज जी? ताबूत सकीना इजराइलियों की ताकत थी, यहूदियों की ताकत थी। जब ये जंग में जाया करते थे उसी बक्से को लेके जाया करते थे। इन्होंने कई जंग फतेह की है।
वो एक जादुई बक्सा था जिससे सेना निकलती थी, तौरेत की ओरिजिनल कॉपी है उसके अंदर, कई नबियों के पहने हुए कुछ उनके चीजें हैं, उनके कपड़े हैं उनके अंदर, वो एक ताकतवर बक्सा है। और जो ये दीवालों में जाके रोते हो ना आप लोग, ये इजरायली रोते हैं, अच्छा, ये पक्के मकान इनके पहला पक्का मकान बनता ही नहीं था, ये कपड़े के मकान में रहते थे। ये इजराइलों का इतिहास है। जितने भी इजरायली मेरी वीडियो सुन रहे होंगे उनके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि हिंदुस्तान का एक पागल सा दिखने वाला बाल योगी महाराज मेरी पोल खोल दिया। ये लोग मतलबी होते हैं, ये लोग ये ऐसा। एक चीज मैं बताता हूं, इनका कॉन्फ्लिक्ट क्या है इस्लाम में। अल्लाह ने 4 किताबें आसमानी भेजी, तौरेत, अंजीर और एक और है, और कुरान, एक और किताब है, 4 किताबें भेजी। उन चारों में 3 किताब जो है वो एक एक उम्मत के लिए, एक नबी के हाथ से भेजी। वो उसी उम्मत के लिए थी और उसी के लिए थी। लेकिन जो लास्ट पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब आए, उनको जो कुरान मिली वो पूरे इस्लाम के लिए थी, पूरे उम्मत के लिए थी। 1,24,000 नबी जो कि सजदा किए हैं, नमाज पढ़े हैं, हमारे नबी मोहम्मद साहब के मार्फत से मस्जिद अक्सा में उन्होंने नमाज पढ़ाई थी 1,24,000 नबियों को। ये इस फिलिस्तीनियों का मानना है। और यहूदियों का था, हिटलर ने भगाया कुत्तों की तरह, तुमने उनसे कब्जा करवा लिया। देश के प्रधानमंत्री को अगर विदेश नीति ये बात करनी चाहिए तो क्या वो हमको बताए कि जब वो 2017-18 में फिलिस्तीन इजराइल की यात्रा जब वो किए थे तो हाइपेनेशन थ्योरी जो उन्होंने दी थी कि ना हम इजराइल के भी साथ हैं और फिलिस्तीन के भी साथ हैं, जबकि हमारे देश में भी स्वतंत्रता सेनानी हम रह चुके हैं, हमारे लोग रह चुके हैं, हमने भी अंग्रेजों से अपने देश को आजाद कराया है। तो क्या अगर फिलिस्तीनी के हमबास जो कि वहां का गांजा पट्टी का वहां इलेक्शन भी जीतता है, पब्लिक सपोर्ट भी करती है उसको, चरमपंथी अगर वो करते हैं, तो क्या हमारे माओवादी और नक्सलवादी ऐसे नहीं है हमारे यहां पर? क्या हमारे यहाँ पे और भी लोग नहीं है जो अपने लिए अधिकार मांग रहे हैं, अपने लिए अलग मांग रहे हैं? फिर आप खालिस्तान को क्या कहोगे? आप एक खालिस्तान के लिए एक रिश्ता तोड़ दिए, वो आतंकवादी एजेंडे चला रहे थे आपके कहने के अनुसार, तो फिर आप भी तो ये आतंकवादी का साथ दे रहे हैं ना इजराइल का, क्योंकि वो दूसरे के मुल्क पे कब्जा कर रहा है। अमेरिका इसमें अपना बदला लेना चाह रहा है। अमेरिका चाह रहा है कि ईरान बोल दे और एक और मुसलमान कंट्री को हम तबाह बर्बाद कर दे, जैसे इराक को किए थे। ये बहुत मसला है। आप पूछो हमें कैसे पता? कैसे पता? यूपीएससी स्टूडेंट है हम, मोदी की तरह अनपंग उठा टेक नहीं है, योगी जी की तरह घंटी नहीं बजाते, नहीं करते हम। इसलिए मैंने आपको जो रिपोर्ट दी उसमें इजराइलियों को भी शामिल किया। अब आते हैं इजराइलियों के एक इतिहास पे, और मैं आपको अच्छी बात बता दूं। ऐसे मान लीजिए हम सब हिंदू हैं, आपके कुल देवता अलग होंगे, हमारे कुल देवता अलग होंगे, किसी के अलग होंगे। क्या मैं अपने कुल देवता के पास जाऊंगा तो क्या आप हमें खड़े होकर वहां से लात मार के भगा देंगे? जबकि हमारे पूर्वज, हमारे धर्म का एक ही है, अल्लाह। जब फिलिस्तीनी मस्जिद अक्सा में जाते थे, आज उनको क्या किया गया बताया आपको? क्या किया गया? आज आपने बम ब्लास्ट कर दिया। इससे पहले आप मस्जिदों में हमला करते थे। तो मस्जिदों पे हमला करने वाले आप इस्लाम में कैसे मानने वाले हो सकते हो? जबकि इस्लाम कहता है, ये कुरान कहती है, ये कुरान कहती है कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का, इस्लाम का कत्ल है अगर कोई बेकसूर मारा जाए। आज आपके बम ब्लास्ट में आप लड़ाकुओं से नहीं लड़ रहे हो, हमास से नहीं लड़ रहे हो, आप आवाम से लड़ रहे हो। आप आवाम पे बम गोले चला रहे हो, आम लोगों को मार रहे हो, उसमें बच्चे तबाह हो रहे हैं, मर रहे हैं, पड़ रहे हैं। अब भारत ने कभी ऐसे युद्धों का समर्थन नहीं किया, लेकिन मोदी जी तो कर रहे हैं। इतिहास है इस देश के प्रधानमंत्री के लिए। हमारा देश उस वक्त से लेकर आज तक, याद करिए, जब हथियारों की ओर यूएसए और यूसीआर का चल रहा था, तब नॉन एलाइनमेंट मूवमेंट बनाकर हमने कहा था नाम यूएसए का साथ देंगे, नाम यूएसआर का साथ देंगे। हम तृतीय विश्व की मांग करके तृतीय विश्व युद्ध में हमारा संस्थापक देश रहा, नेहरू जी संस्थापक रहे थे उसके। हमने कभी हिंसा का नहीं दिया था।
निशस्त्रीकरण का प्रचार किया था, निरस्त्रीकरण का प्रचार किया था। और आज तक हमें अगर पाकिस्तान के पास परमाणु ना होता तो हमें और चाइना के पास परमाणु ना होता तो हमें भी परमाणु जमाने की कोई जरूरत नहीं थी। हम जियो और जीनो दे की भाषा में बात करते थे, लेकिन इस देश के प्रधानमंत्री ने काला इतिहास दिया। आज अगर वो मानते हैं तो क्या 40 करोड़ मुसलमान की आस्था इजरायलियों से बड़ी हो गई? 40 करोड़ लोगों की जिन्होंने अल्लाह और कुरान की बात करके मोदी जी मस्जिद में जाके बोलते थे, क्या उनसे बड़े हो गए इजरायली? क्या नरेंद्र मोदी अल्लाह से बड़े मानते हैं इजराइल को? क्या वो मैं अगर अपने राम मंदिर जाऊं, मुझे वहां से भगाया जाए, या मान लीजिए मुसलमान आके वहां कब्जा कर ले और हिंदुओं को भगाना शुरू कर दे राम मंदिर से, तो क्या हम इस चीज को अपना विरोध नहीं करेंगे? वो भी तो स्वतंत्रता सेनानी भी कहलाएंगे। वो भी कहलाएंगे स्वतंत्रता सेनानी। लेकिन शाहरुख खान ने भी तो फिलिस्तीन का समर्थन किया है पंडित जी। देखिए किया है, लेकिन मैं चाहता हूं कि सभी इस्लामिक कंट्रियां 10-15 लोगों को मिलाकर एक टीम बनाकर इंडिया से, फिलिस्तीन से, टर्की से वहां भेजे और सारी इस्लामिक कंट्रियां एक होकर इजराइल को मिटा दें, खत्म कर दें। इजराइल को खत्म कर दें। अब इजराइल खत्म है। ताबूत सकीना, द आर्क ऑफ कॉवेनेंट, एक ऐसा ताबूत कि जिसकी तलाश में अहले यहूद एक जमाने से सरगर्म है। एक ऐसा ताबूत कि जिसकी तलाश में CIA ने दुनिया का चप्पा चप्पा छान मारा। एक ऐसा ताबूत कि जिसके हाथ में ये लग जाए उसकी फौज इनविंसिबल हो जाती है, वो हर जंग जीत जाता है। एक ऐसा ताबूत कि जिसके बारे में करामात की, इनामात की और मोजज़ात की बहुत सी कहानियां हैं। एक ऐसा ताबूत कि जिसका जिक्र आपने तारीख में बहुत दफा सुन रखा है और ये एक सच पर मबनी है। अब इस सब के पीछे कहानी क्या है, आइए समझते हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 248 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया, और उनसे उनके नबी ने फरमाया, उसकी बादशाहत की निशानी यह है कि तुम्हारे पास वो ताबूत, सिंदूक आ जाए जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है, और बेशक इसमें मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के तरका की बची हुई चीजें हैं। फरिश्ते इसे उठाते हुए होंगे। तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान वाले हो। यानी ये आर्क ऑफ कॉवेनेंट, ये ताबूत सकीना अल्लाह सुब्हानहू तआला का इंसानियत से किया गया एक वादा है, एक एग्रीमेंट है, एक फेवर है कि जिस फेवर की बेसिस पे इंसान को मनोसलवा के हिस्से दिए गए, इंसान को हजरत हारून अलैहिस्सलाम का असा दिया गया, इंसान को तौरात के टैबलेट्स दिए गए, और ये सब मौजूद है दिलों के चैन के साथ इस संदूक में। जिसके हाथ में ये संदूक लग जाए उसकी फौज हर जंग जीत जाएगी। जिसके हाथ में ये संदूक लग जाए उसे दिलों का चैन मिल जाएगा। इसीलिए इसको आर्क ऑफ ट्रैंक्विलिटी भी कहा जाता है। अब जरा एक मिनट के लिए इमेजिन करें कि आप जमाने कदीम में रहते हैं, आपका ताल्लुक बनी इसराइल से है, और बनी इसराइल में रहते हुए आप और आपके हमनवा बादशाह पर यकीन नहीं रखते, आप बादशाह के साथ चलना नहीं चाहते। अब ऐसे में आपको बार बार कहा जाता है कि बादशाह की इताअत करनी है। आपको यह कहा जाता है यू नीड टू स्टैंड बाय योर किंग, और इसकी अश्योरेंस के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से एक ताबूत जिसमें इतने इनामात हैं, जिसमें दिलों का चैन है, जिसमें हजरत हारून अलैहिस्सलाम का असा है, जिसमें तौरा के टैबलेट्स मौजूद हैं, जिसमें मनोसलवा के हिस्से हैं, आपकी तरफ भेजा जाता है। और ये खुद फरिश्ते लेकर आपके पास आते हैं, तो आपका रिजॉल्व कितना सॉलिड हो जाएगा, आपको कितना यकीन आ जाएगा कि आपको साथ निभाना है बादशाह का। और यही हुआ बनी इसराइल के साथ। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक ये एक वुडन बॉक्स है जिसके ऊपर सोना चढ़ा हुआ है, और ये बनी इसराइल के पास मौजूद था, लेकिन उनसे ये खो गया जब शायद ये फिलिस्तीन के साथ लड़ाई में मसरूफ थे। और खो इसलिए गया कि बनी इसराइल नाफरमान हो चुके थे, लेकिन मोजज़ाना तौर पर यह अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से वापस भेजा गया बनी इसराइल की जानिब, ताकि उनका रिजॉल्व सॉलिड किया जाए, उनको मजबूत किया जाए, उन पर इनामात किए जाएं। अत-तबारी के मुताबिक ताबूत सकीना में सिर्फ दिलों का चैन नहीं है, इसके अंदर एक डिवाइन प्रेजेंस है। यानी ये डिवाइन प्रेजेंस को सिंबलाइज करता है, और जिस कौम के ये हाथ में लग जाए जंग जीतना यकीनी है उसका, क्योंकि इसमें स्पिरिचुअल फोर्सेस मौजूद हैं, और ये स्पिरिचुअल फोर्सेस सिर्फ उसी का साथ निभाती हैं
جو حق پر ہوتا ہے, جو سچ پر ہوتا ہے. جو ماڈرن اسکالرز ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ جتنے ابراہمک ریلیجنز ہیں یہ ان کا شیئرڈ ہیریٹیج ہے, اور اس میں لازمی نہیں ہے کہ کوئی آبجیکٹ, کوئی چیز ایسی ہے کہ جس سے دلوں کا سکون ملے, لیکن یہ جو فورس اس میں موجود ہے وہ انسپائر کرتی ہے کہ آپ جنگیں جیت سکیں. اور یہیں پر کہانی میں انٹری ہوتی ہے CIA کے پروجیکٹ سن اسٹریک کی. پروجیکٹ سن اسٹریک US ڈیفنس انٹیلیجنس کا ایک ایسا پروگرام تھا کہ جو 1986 میں شروع ہوا اور 1990 تک چلتا رہا. اس پروگرام میں CIA کی انوالومنٹ بھی تھی, اور یہ اپنی نوعیت کا بڑا انٹرسٹنگ پروگرام تھا کیونکہ یہ پروگرام ریموٹ ویونگ پہ بیس کرتا ہے. اب ریموٹ ویونگ کو سمجھنے کے لیے ہندی میں جس چیز کو آپ دھیان کہتے ہیں, اردو میں جس کو مراقبہ کہتے ہیں, اور انگریزی میں جسے اسٹیٹ آف نروانا کہتے ہیں, ایسے دھیان اور مراقبہ کرنے والے لوگوں کو دنیا جہان سے اکٹھا کیا گیا اور ان کو دھیان میں ڈالا گیا تاکہ وہ تابوت سکینہ کی لوکیشن ڈھونڈ سکیں. پروجیکٹ سن اسٹریک کی بیسس 1970 میں چلنے والا پروجیکٹ اسٹار گیٹ تھا, اور وہاں سے یہ ریموٹ ویونگ کا آئیڈیا کامن ہوا اور ایسے لوگوں کو اکٹھا کیا گیا. اس کا ایک پرٹیکولر سیشن نمبر 32 ایک ایسا ریموٹ ویونگ سیشن تھا جو 5 دسمبر 1988 کو کنڈکٹ کیا گیا. اس ریموٹ ویونگ کے سیشن میں جو ریموٹ ویور نمبر 32 تھا, اس 32ویں انسان نے کچھ ایسا دیکھا جس نے CIA کو, ڈیفنس انٹیلیجنس کے پروگرام کو اور پروجیکٹ سن اسٹریک کو ہلا کر رکھ دیا. اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ کیا تلاش کر رہے ہیں, لیکن کچھ ایسا تلاش کر رہے ہیں جس کا تعلق بنی اسرائیل سے, کچھ ایسا تلاش کر رہے ہیں جو صدیوں پہلے گم چکا ہے, کچھ ایسا تلاش کر رہے ہیں جو شاید اسی دنیا میں موجود ہے. اس انسان نے اپنے سیشن کی جو رپورٹ بنائی, اس رپورٹ کے مطابق کہ کچھ ایسا ہے جو تابوت کی شکل کا ہے, کچھ ایسا ہے جس پر سونا چڑھا ہوا ہے, کچھ ایسا ہے کہ جس کے اندر کچھ نوادرات موجود ہیں, اور کچھ ایسا ہے جو مڈل ایسٹ میں ایک گیلے سے مقام پر موجود ہے اور اس کی حفاظت کچھ اینٹیٹیز کر رہی ہیں, اور اس کے پاس جو لوگ رہتے ہیں وہ لوگ آپس میں عربی بولتے ہیں. 5 دسمبر 1988 میں اس ریموٹ ویور نمبر 32 کی بننے والی اس رپورٹ کے مطابق کوئی ایکشن ہوا یا نہیں ہوا یہ آپ کو تاریخ میں کہیں نہیں ملتا, لیکن 1990 تک آتے آتے پروجیکٹ سن اسٹریک کو بند کر دیا گیا. جب بہت سوالات ہوئے تو 1995 میں CIA کے آفیشلز نے یہ کہا کہ ریموٹ ویونگ کا یہ پورا پروجیکٹ سن اسٹریک صرف ایک سوڈو سائنس ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. لیکن کیا اس رپورٹ پر کام کیا گیا؟ کیا مڈل ایسٹ میں اسے تلاش کرنے کی کوشش کی گئی؟ تاریخ اس پر خاموش ہے. لیکن اب آپ نے تاریخ میں تھوڑا سا اور جانا ہے, اور آپ نے جانا ہے سن 1981 میں جب ہیریسن فورڈ کی ایک فلم ریلیز ہوئی جس فلم کا نام تھا انڈیانا جونز دی ریڈرز آف دی لاسٹ آرک. یہ ایک ایسی فلم تھی جو $20 ملین سے بنی, جس کے ڈائریکٹر اسٹیون اسپیلبرگ ہیں, اور اس فلم نے تقریباً $400 ملین کا کاروبار کیا. اس فلم کی کہانی کیا ہے؟ اس فلم کی کہانی یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے کھوئے ہوئے اس تابوت سکینہ کو, اس آرک آف کووننٹ کو تلاش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اور ایک آرکیولوجیکل پروفیسر انڈیانا جونز کی خدمات لی جاتی ہیں, اور انڈیانا جونز اس تابوت تک پہنچ پائے اس سے پہلے ہی نازیز اس تابوت تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن سب کی کوشش یہ ہے کہ یہ تابوت ان کے ہاتھ اس لیے لگ جائے کیونکہ جس کے ہاتھ میں یہ تابوت ہوگا اس کی فوج, اس کا ڈیفنس انوینسیبل ہو جائے گا. کسی کو دلوں کا چین نہیں چاہیے, سب کو طاقت چاہیے, سب کو ایسی طاقت چاہیے کہ وہ دنیا جہان میں ناقابل تسخیر بن سکیں, لیکن دلوں کا چین یہ شاید آج کسی کو بھی نہیں چاہیے. تابوت سکینہ کے لوکیشن کو لے کر آج دنیا میں بہت سی کانسپیریسی تھیوریز موجود ہیں. کچھ کا کہنا یہ ہے کہ یہ دنیا کے بلینئرز آلریڈی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, آرکیولوجیکل مشنز کو سپانسر کر رہے ہیں. کچھ کا کہنا یہ ہے کہ یہ آلریڈی CIA نے 1988 میں حاصل کر لیا ہے. کچھ کا کہنا یہ ہے کہ یہ شاید مڈل ایسٹ میں آج بھی موجود ہے. کچھ یہاں تک کہتے ہیں کہ یہ ایتھیوپیا میں موجود ہے اور ایتھیوپیا کے چرچ آف دا میری آف دا زائن میں موجود ہے. اس کی ایگزیکٹ لوکیشن شاید آج کوئی نہیں جانتا. تابوت سکینہ کو لے کر مسلم اسکالرز میں ڈفرنٹ اوپینینز پائے جاتے ہیں. اہل تشیع کی اسکٹالوجی کے مطابق علامہ مجلسی لکھتے ہیں, النعمانی لکھتے ہیں کہ یہ لیک تبریاس میں ہے, یعنی سی آف گیلیلی میں ہے, اور امام مہدی کے ظہور کے وقت
یہ سامنے آئے گا، اور جب یہ آئے گا تو اس کی مدد سے امام مہدی دنیا میں امن قائم کریں گے۔ سنی ایسکیٹالوجی کچھ اور بات کرتی ہے۔ سنی ایسکیٹالوجی کہتی ہے کہ یہ تابوت ضروری تو ہے، لیکن یہ تابوت شاید سیکنڈری امپورٹنس رکھتا ہے۔ ابن خلدون کا کہنا یہ ہے کہ امام مہدی کا ظہور پرائم ایونٹ ہے اور تابوت کا ہونا نہ ہونا یہ ایک سیکنڈری ایونٹ ہے۔ ہو جائے گا، مل جائے گا تو مزید طاقت آئے گی، لیکن یہ پرائمری ایونٹ نہیں ہے۔ آج آپ انڈیانا جونز اٹھا کر دیکھیں، آج آپ CIA کا پروجیکٹ سن اسٹریک دیکھیں، یا آج آپ بلینئرز کو دیکھیں، ہر کوئی تابوت سکینہ سے، دی آرک آف کووننٹ سے کچھ نہ کچھ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کوئی چاہتا ہے کہ اس کی فوج ناقابل تسخیر بن جائے، دنیا کی ہر جنگ وہ جیت جائیں۔ کوئی اسے دلوں کا چین حاصل کرنا چاہتا ہے، ہر کوئی کچھ نہ کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن ایمان کوئی بھی حاصل نہیں کرنا چاہتا۔ سورہ بقرہ کی آیت 248 جس کا ذکر اس ویڈیو کے شروع میں نے آپ سے کیا تھا، اس کا آخری حصہ ایک بار پھر پڑھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا ہے کہ تمہارے لیے بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان والے ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو ایمان والا بنائے۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو۔ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے چھپا دیا امت سے، 8 ارب انسانوں سے، اس کی تعیین کرنا تو غلط ہوگا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اچھا، اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ انہوں نے علامہ مجلسی کی بات کی، انہوں نے تعیین کی ہے، اور سنیوں کی بات کی، انہوں نے تعیین نہیں کیا۔ تو علامہ مجلسی کی اس بات سے اتفاق نہیں کیا جا سکتا۔ اگلی بات، یہ میں اس زاویے سے نہیں کہہ رہا کہ علامہ مجلسی شیعہ ہے، میں سنی ہوں، نہیں، تعیین نہیں ہے، نہ سنیوں کے ہاں ہے نہ کسی اور کے ہاں ہے، تو شیعوں کے ہاں کیوں ہو سکتی ہے؟ یہ غلط ہوگا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 248 میں تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ تابوت سکینہ ایک مقدس صندوق تھا جس میں اللہ کی طرف سے سکون اور انبیاء کی یادگاریں تھیں، اور اس کا آنا طالوت کے بادشاہت کے نشانی بنایا گیا تھا۔ محض ایک صندوق نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی نصرت اور بنی اسرائیل کے لیے روحانی طاقت کا مرکز تھا، جس سے ان کو ایمان کی تقویت ملتی۔ معجزہ تھا نا، معجزہ تھا، ٹھیک ہے۔ اچھا، تفسیر تبری جلد نمبر 5 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 248 کے تحت لکھا ہے کہ تابوت کو اللہ تعالیٰ نے خاص اہتمام سے بنوایا اور یہ انبیاء میں منتقل ہوتا رہا تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بنی اسرائیل کے لیے نشان ایمان بن جائے۔ یہ صندوق ان کی اجتماعی قوت اور دینی مرکز کی حیثیت اختیار کر گیا تھا۔ اس میں حضرت آدم علیہ السلام کی کچھ باقیات، کرتا، پگڑی یا اس طرح کچھ تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کے عصا تھا اس کے اندر۔ اس میں انجیل کا نہیں، تورات کا اوریجنل نسخہ موجود تھا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اچھا، اب آتے ہیں تفسیر قرطبی جلد نمبر صفحہ نمبر 248 میں لکھا ہے کہ اس تابوت میں تورات کی مقدس تختیاں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزاتی عصا موجود تھا جو اللہ کی قدرت اور نبوت کی واضح نشانی تھے۔ میں نے ابھی بتا دیا۔ تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 2 میں اول میں لکھا ہے کہ اس تابوت میں آسمانی غذا کے محفوظ حصہ، حضرت ہارون علیہ السلام کا عصا اور دیگر متبرک آثار بھی موجود تھے جو من و سلوہ آسمان سے اترتا تھا، جو انبیاء کی وراثت اور اللہ کی نعمتوں کی یادگار تھے۔ یہ سب چیزیں بنی اسرائیل کے لیے خصوصی برکت کا ذریعہ تھیں۔ بنی اسرائیل دنیا میں سب سے خوبصورت لوگ اور انبیاء، اور یوسف علیہ السلام بنی اسرائیل، عجیب، اور یہودی بنی اسرائیل، انہیں پر نعمت انعام، نافرمانی میں ان کو در بدر کر دیا گیا۔ تفسیر تبریم بھی جلد نمبر 5 میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 57 کے تحت لکھا ہے کہ تابوت کی موجودگی میں بنی اسرائیل پر اللہ کی رحمت اور رزق نازل ہوتا تھا اور اس سے ان کے دلوں میں سکون پیدا ہوتا تھا۔ من و سلوہ شاید اسی کے اندر اترتا ہو، یہ میری اوپینین ہے۔ اچھا، تفسیر ابن کثیر جلد نمبر اول سورہ بقرہ کے تحت لکھا ہے کہ بنی اسرائیل جب جنگ میں اس تابوت کو آگے رکھتے ہیں، یعنی لے جاتے، تحمل الملائکہ، یہ قرآن پاک میں ہے کہ فرشتے اس تابوت کو اٹھا کے چلتے تھے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دلوں میں سکینہ نازل ہوتی تھی، سب کو سکون ملتا۔ یار جب آپ کو خوف نہیں ہوگا تو سکون ہی ہوگا نا۔ اور وہ تابوت قدم رکھتے تھے اور وہ ثابت قدم رہتے تھے، اس وجہ سے دشمن بھی ان سے خوف کھاتے تھے، کیونکہ یہ اللہ کی مدد کی علامت تھی، دشمن بھاگ جاتے تھے۔ تفسیر قرطبی جلد نمبر 100 میں لکھا ہے کہ تابوت
کی بے ادبی کرنے والوں پر عذاب آتا اور اسے اٹھانے کا طریقہ بھی مخصوص تھا، صرف پاکیزہ لوگ ہی اسے خاص طریقے سے اٹھاتے تھے، وہ فرشتے تھے۔ یہ اس کی عظمت اور تقدس کی واضح دلیل تھی۔ تفسیر طبری جلد نمبر 5 میں لکھا ہے کہ جب بنی اسرائیل نے نافرمانی کی تو اللہ تعالیٰ نے دشمن کو ان پر مسلط کر دیا اور تابوت ان سے چھین لیا گیا، لیکن دشمن بھی اس سے فائدہ نہ اٹھا سکا اور ان پر عذاب نازل ہوا، یہاں تک کہ انہوں نے اسے واپس کر دیا۔ جو چھین کے لے گئے وہ بھی واپس کرنے پر مجبور ہو گئے۔ معجزہ ہے نا۔ تفسیر ابن کثیر، یہ بخت نصر رومن امپائر کہیں گے یا اس کو کیا کہیں گے، وہ جب یہودیوں سے لڑے تو وہ لے گئے تھے۔ تفسیر ابن کثیر میں جلد نمبر 1 سورہ بقرہ کے آیت نمبر 248 کے تحت لکھا ہے کہ تابوت کی واپسی اللہ کی نشانی تھی اور اس کو طالوت کی بادشاہت کی دلیل بنایا گیا، جس کی کے بعد بنی اسرائیل کو دوبارہ حوصلہ ملا اور اللہ کی مدد ان کے لیے شامل حال ہوئی۔ تفسیر قرطبی جلد نمبر 100 میں لکھا ہے کہ بعد میں بخت نصر، میں نے ابھی بتایا وہ کہ حملے کے وقت تابوت کے بارے میں اختلاف ہے، بعض کے نزدیک اسے چھپا دیا گیا اور بعض کے نزدیک اللہ نے اسے محفوظ کر لیا اور اس کے مقام آج تک مخفی ہے۔ یہ حقیقت ہے۔ سوری یار۔ المستدرک للحاکم والحاوی للفتاوی میں لکھا ہے کہ آخری زمانے میں تابوت سکینہ ظاہر ہوگا اور یہ اہل ایمان کے لیے ایک عظیم نشانی ہوگی۔ بعض روایت میں اس کے ظہور کو امام مہدی کے زمانے سے جوڑا گیا ہے۔ دیکھیں، تابوت سکینہ کا پتہ نہیں ہے، میں نے پہلے کہہ دیا یہ بات سچ ہے، باقی باتیں سچ ہیں، ٹھیک ہے۔ اب وہ آئے گا، یہ بھی ٹھیک ہے۔ قرآن پاک سورہ انفال آیت نمبر 53 تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنے اعمال نہ بدلیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اصل کامیابی اللہ کی اطاعت میں ہے اور تابوت سکینہ کی کہانی بھی اس حقیقت کو واضح کرتی ہے۔ یاد رکھیے گا اس بات کو۔ تو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو واٹس ایپ پہ ضرور کریں اور کمنٹ کر کے بتائیے گا ویڈیو کیسی لگی۔ نیتن یاہو کو بولیں ڈھونڈو اس کو جتنا دل لگے، نہیں ملے گا، جس دن ملے گا ہم اپنی بات کو واپس لے لیں گے انشاءاللہ۔